नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूहानी तरबियत और इलाज का सिलसिला शुरू करते हैं। आज का मौज़ूए बयान है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान और रहमत वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह नमल की आयत नंबर 30 का एक हिस्सा है जिसे बज़रिया वही नाजिल फरमाया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर सूरत के शुरू की आयत नहीं है, बल्कि कुरान की एक सूरत सूरह नमल की आयत नंबर 30 का एक हिस्सा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को कुरान की हर सूरत के शुरू में लिख दिया गया ताकि दो सूरतों के दरमियान फासला हो जाए। इसलिए हर सूरत के ऊपर इम्तियाजी निशान के तौर पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखी जाती है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जो वही लाए, इसमें हर सूरत के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ना थी। शान नज़ूल के हवाले से अर्ज़ करता हूँ, इस सिलसिला में मुख्तलिफ़ अक़वाल हैं, जिनमें से एक ये है कि कुरैश मक्का अपने कामों का आगाज़ बिस्मिक अल्लाहुम्मा कहकर करते थे। तो अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहकर अपने कामों का आगाज़ किया करें। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझ पर एक ऐसी आयत उतरी है जो किसी और नबी पर सिवाय हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नहीं उतरी। वो आयत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरत की इब्तिदा में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना सुन्नत है, वरना मुस्तहिब है, यानी एक बेहतर अमल है। ना पढ़ेंगे तो गुनाह कोई नहीं, पढ़ेंगे तो सवाब मिलेगा। हज़रत जाबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जब यह आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उतरी, बादल मशरक़ की तरफ छट गए, हवाएं साकन हो गईं, समुंदर ठहर गया, जानवरों ने कान लगा लिए, शयातीन पर आसमान से शोले गिरे और परवरदिगार आलम ने अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम खाकर फरमाया कि जिस चीज़ पर मेरा ये नाम लिया जाएगा, इसमें ज़रूर ज़रूर बरकत होगी। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जहन्नम के 19 दारोगा हैं जिनसे बचना चाहिए, और वो शख्स जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े तो इसके भी 19 हरूफ हैं, और हर हरफ पर हर फरिश्ता जहन्नम से बचाव बन जाएगा। मसनद इमाम अहमद बिन हम्बल, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे जो सहाबी सवार थे, उनका बयान है कि आपकी ऊँटनी ज़रा फिसली तो मैंने कहा, शैतान का सत्यानाश हो। आप आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये ना कहो, इससे शैतान फूलता है और ख्याल करता है कि गोया इसने इसको अपनी कुव्वत से गिराया है। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहने से वो मक्खी की तरह जलील व पस्त हो जाता है। इसलिए हर मुसलमान को चाहिए कि हर नेक और जायज़ काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कह लिया करे, ताकि अल्लाह पाक की मदद शामिल हाल हो। और ये कह लेना मुस्तहिब है। खुतबा के शुरू में भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहनी चाहिए। हदीस में है कि जिस काम को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू न किया जाए
وہ بے برکتہ ہوتا ہے اور اکثر ادھورا رہ جاتا ہے۔ بیت الخلا میں جانے کے وقت یعنی رفع حاجت میں جانے کے وقت تعوذ یعنی اعوذ باللہ من الخبث والخبائث پڑھنے کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا کریں۔ حدیث میں یہ بھی ہے کہ وضو کے وقت وضو شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص وضو میں اللہ کا نام نہ لے اس کا وضو نہیں ہوتا۔ یہ حدیث حسن ہے۔ بعض علماء تو وضو کے وقت آغاز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا واجب بتاتے ہیں اور بعض مطلق وجوب کے قائل ہیں، یعنی اگر نہیں پڑھی تو وضو دوبارہ کریں گے۔ جانوروں کو ذبح کرتے وقت بھی اس کا پڑھنا مستحب ہے، بسم اللہ اللہ اکبر۔ امام راضی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں اس آیت کریمہ کی فضیلت میں لکھتے ہیں، جب کوئی اپنی بیوی کے پاس جائے اور تعوذ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم شیطان سے پناہ اللہ کی پناہ مانگنے کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لے، اگر اس کو اللہ کوئی اولاد بخشے گا تو وہ شر شیطان سے محفوظ پیدا ہوگی۔ کھانا کھاتے وقت بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی مستحب ہے۔ صحیح مسلم اور صحیح بخاری میں ہے کہ عمر بن ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو آپ کی پرورش میں ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلے خاوند سے تھے، کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو، کہو اور اپنے داہنے ہاتھ سے کھایا کرو اور اپنے سامنے سے نوالا اٹھایا کرو۔ اور بعض علماء کرام اس وقت بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم کا کہنا واجب بتلاتے ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کوئی اپنی بیوی سے ملنے کا ارادہ کرے تو اللہ سے پناہ مانگے اور اس کے بعد بسم اللہ پڑھے اور یہ دعا کرے، یعنی اے اللہ ہمیں تو جو اولاد دے اسے شیطان سے بچا۔ فرماتے ہیں کہ اگر اس جمع سے اس ملاقات سے حمل ٹھہر جائے تو اس بچہ کو شیطان کبھی نقصان نہ پہنچا سکے گا۔ غرض یہ کہ کھڑے ہوتے وقت، بیٹھتے وقت، کھانا کھاتے وقت، پیتے وقت، ہر جائز اور صحیح کام کرتے وقت، قرآن پاک کو پڑھتے وقت، وضو کرتے وقت، نماز پڑھتے وقت، ان سب کو شروع کرنے میں برکت حاصل کرنے کے لیے، اللہ کریم کی امداد چاہنے کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا چاہیے، کیونکہ قبولیت کے لیے اللہ تعالیٰ کا نام لینا شرط اول ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ ہمیں دین سمجھنے کی، سمجھانے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الکریم الامین، وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب